अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जनरल नॉलेज की कुछ मालूमात, कुछ क्वेश्चंस जो हमारे जॉब टेस्ट के लिए बहुत यूज़फुल होने जा रही है। जो CSS के पेपर्स, PMS, NTS, FTCS, PPSC, FPSC, OTS के क्वेश्चंस में काफ़ी दफ़ा पूछे जाने वाले जो सवाल हैं, आज उनको हम डिस्कस करेंगे। चलते हैं हम अपने सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है कि दुनिया में इस वक्त कितने ममालिक पाए जाते हैं। दुनिया में इस वक्त कितने ममालिक पाए जाते हैं? तो हमारा जवाब है 195 ममालिक। दुनिया में इस वक्त 195 ममालिक पाए जाते हैं। ये क्वेश्चन MCQ में काफ़ी दफ़ा पूछा जा चुका है, PPSC के क्वेश्चन में और NTS के क्वेश्चन में। तो आपने याद रखना है इस वक्त दुनिया में 195 ममालिक पाए जाते हैं। ठीक है, हमारा दूसरा क्वेश्चन है, सूरज सबसे पहले कहाँ निकलता है? सूरज सबसे पहले कहाँ निकलता है? तो इसका जवाब है सबसे पहले सूरज जापान में निकलता है। जापान में इस वक्त सबसे पहले सूरज निकलता है। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 3 है, रेल की इब्तिदा कब हुई? ये भी बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी दफ़ा पूछा जा चुका है MCQs में। तो रेल की इब्तिदा 1803 में हुई। ये क्वेश्चन आपने याद रखना है, रेल की इब्तिदा 1803 में हुई। और हमारे पास चौथा क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो आपने याद रखना है, दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्ज खलीफा है। दुनिया की सबसे बड़ी इमारत बुर्ज खलीफा है। ये आप लोगों ने याद रखना है, क्वेश्चन में आ सकता है ये क्वेश्चन। ठीक है, इसके बाद चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 है हमारे पास, कुरान मजीद में कुल कितने रकू हैं? कुरान मजीद में कुल 558 रकू हैं। ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जनरल नॉलेज के अंदर। कुरान मजीद में इस वक्त टोटल 558 रकू हैं। ये आप लोगों ने याद रखना है, MCQs में आप लोगों के बहुत काम आने वाली चीज़ें हैं। डेनमार्क ऐसा मुल्क है जिसकी शरह ख्वानगी, अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सा मुल्क है जिसकी शरह ख्वानगी 99% है, तो आपने उसका जवाब देना है डेनमार्क। डेनमार्क में इस वक्त शरह ख्वानगी 99% है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 7 पे हम चलते हैं। तो विंड सर्फ ये एक बंदा है और इस बंदे को इंटरनेट का बाप कहा जाता है। विंड सर्फ WINDCERF, विंड सर्फ इसका नाम है और इसे इंटरनेट का बाप कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 8 में है कि कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरा कौन सी है? ये मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ, लेकिन क्वेश्चन और है, वो भी मैं आपसे डिस्कस करता हूँ। तो सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन ये बनता है, कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरा कौन सी है? तो हमने जवाब देना है कि सूरा बकरा कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरा है। मैं सूरा की बात कर रहा हूँ, सूरा बकरा सबसे बड़ी सूरा है कुरान मजीद के अंदर। ठीक है, और सबसे छोटी सूरा हमारे पास है सूरा नास। सूरा नास सबसे छोटी सूरा है कुरान मजीद के अंदर। अच्छा जी, और अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 8 में कि कुरान मजीद की सबसे बड़ी आयत सूरा बकरा की आयत नंबर 252 है। कुरान मजीद की सबसे बड़ी सूरा बकरा, सबसे छोटी सूरा नास और सबसे छोटी जो आयत है वो सूरा बकरा की 258 आयत नंबर है। ये सबसे बड़ी आयत है, ये आप लोगों ने याद रखना है, जनरल नॉलेज में काम आएगी। 282 हमारे पास
سب سے بڑی سورہ آیا ہے سورہ بقرہ کے اندر. چلتے ہیں کوشچن نمبر 9 کی طرف. تو موتیوں کا جزیرہ کہاں پہ پایا جاتا ہے؟ یہ اگر کوشچن میں آ جائے تو آپ لوگوں نے لکھنا ہے بحرین. بحرین موتیوں کا جزیرہ کہلاتا ہے. اس کے بعد ہم چلتے ہیں کوشچن نمبر 9 کی طرف کہ 1 میل میں کتنے کلومیٹر ہوتے ہیں. کوشچن نمبر 10 1 میل میں کتنے کلومیٹر ہوتے ہیں. یہ بھی اکثر پوچھا گیا ہے تو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ 1.6 کلومیٹر 1 میل کے اندر ہوتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے, آپ لوگوں نے یہ سارے یاد رکھنے ہیں. 1 میل میں 1.6 کلومیٹر ہوتے ہیں. کوشچن نمبر 11 کی طرف چلتے ہیں. یہ بڑا مزیدار کوشچن ہے کہ گائے 24 گھنٹے میں 9 گھنٹے چگالی کرتی ہے. کین یو امیجن 9 hours 24 گھنٹوں کے اندر 9 گھنٹے چگالی کرتی ہے. صرف 9 گھنٹے صرف چگالی کرتی ہے یار. کین یو امیجن, بڑی کمال کی بات ہے یار یہ تو. چلیں دیکھتے ہیں کوشچن نمبر 12 کی طرف چلتے ہیں. کوئلے کو بلیک ڈائمنڈ کہا جاتا ہے. بلیک ڈائمنڈ کسے کہا جاتا ہے؟ یہ کوشچن میں آیا ہوا ہے. تو کوئلے کو بلیک ڈائمنڈ کہا جاتا ہے. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. چلیں جی چلتے ہیں کوشچن نمبر 13 کی طرف. تو چاند سورج کے گرد سال میں کتنے چکر مکمل کرتا ہے؟ اگر یہ کوشچن آ جائے تو اس کا جواب ہے 13 سرکلز. 13 چکر لگاتا ہے. چاند سورج کے گرد ایک سال میں 13 چکر مکمل کرتا ہے. یہ بھی کافی امپورٹنٹ کوشچن ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. کوشچن نمبر 13. اس کے بعد کوشچن نمبر 14 ہے ہمارے پاس قائد اعظم کی وفات کے بارے میں کہ قائد اعظم کی وفات پر ہمارا قومی پرچم 40 دنوں تک سرنگوں رہا. یہ بھی کافی امپورٹنٹ کوشچن ہے, یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ قائد اعظم کی وفات پر قومی پرچم 40 دنوں تک سرنگوں رہا. 40 دن. اب چلتے ہیں کوشچن نمبر 15 کی طرف. کوشچن نمبر 15 ہے ہمارے پاس کہ کون سا پرندہ ہے جو اپنا گھونسلہ خود نہیں بناتا؟ تو اس کا جواب ہے ہمارے پاس کوئل. کوئل ایسا پرندہ ہے جو اپنا گھونسلہ خود نہیں بناتا. کوشچن نمبر 16 ہے ہمارے پاس کہ 1 ٹن میں کتنے کلو گرام ہوتے ہیں؟ 1 ٹن میں کتنے کلو گرام ہوتے ہیں؟ یہ بھی کافی دفعہ کوشچن آیا ہوا ہے. تو یہ نہیں بھولنا آپ لوگوں نے, 1000 کلو گرام 1 ٹن کے اندر ہوتے ہیں. 1 ٹن میں 1000 کلو گرام ہوتے ہیں, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. کوشچن نمبر 17 کی طرف چلتے ہیں. کوشچن نمبر 17 ہے نا ہمارے پاس پرندوں کا بادشاہ کسے کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے شاہین کو پرندوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے, شاہین کو پرندوں کا بادشاہ کہا جاتا ہے. جیسے شیر کو جنگل کا بادشاہ کہا جاتا ہے. کوشچن نمبر 18 ہے ہمارے پاس پاکستان نے اپنا پہلا سفارت خانہ کہاں بنایا؟ اس کا جواب ہے ہمارے پاس ایران. پاکستان نے اپنا پہلا سفارت خانہ ایران میں بنایا. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنے ہیں. یہ سفارت خانہ والے کوشچنس اکثر آئے ہوتے ہیں MCQs میں جنرل نالج کے سیکشن کے اندر. ٹھیک ہے, پاکستان نے اپنا پہلا سفارت خانہ ایران میں بنایا. چلیں جی کوشچن نمبر 19 کی طرف چلتے ہیں. کوشچن نمبر 19 ہے ہمارے پاس کہ مصر نے اپنا پہلا سفارت خانہ پاکستان میں بنایا. یہ آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ مصر نے سب سے پہلے اپنا سفارت خانہ پاکستان میں بنایا. میری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ, اور جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل
सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी वीडियो आप पर बर वक्त पहुँचती रहे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।